बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा जयम अलानूर वजीर कतुन को द पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे हकूमत सकम बेश द्रे कला पुरा के दुन की दी दे दुई दे कर्त कर गई ना वो सुमरा मुतमईन दे और सरा दे कुम यो सियासी जुमत ना खलक सुमरा मुतमईन दी लका संगे च पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दे मुस्लिम लीग नून दे पीपल्स पार्टी दे पदे हकला बदे खल को सरा खबरें कहूँ रजई दे मसरा उसे स्तासु ना मसद इस्लामाबाद के हुकुम जय के पाते नुमे जाकिर दे दिलता के मार्केट के पाती की पारा मार्केट के दे तेरी के इंसाफ द हकूमत सकम मोबेश द्रे कालूना पूरा की गई तासो दे तेरी के इंसाफ ते हकूमत दे कर कर गई ना मुतमईन है कारगर दगी हो तकरीबन ठीक द बस मुतमईन हो तो हुआ हो कोशिश हुई कि गाना चम द दो वजीरान दी कम वजीर आजम से पखपल बने कम मतलब ऐलान या कम द खबर कई चिपागा बने तकरीबन अमल फटेरा मुश्किल बानी की गई लगा संग बेगा कम आगा पंजाब के कम कस आगा पुलिस वाला आगा जिन्हें ना कम पैसे दबाव खले वे ड्रेक एक्शन वाग इस वागत आगा कम दे कम पैसे मिला उछले दागस्तान पर वक्त करवाया नहीं कहीं मतलब खद है कारकर्दगी बेकार है ना दखदा मतलब मुतमईन नहीं होती खबर है दाहोची दे मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ कुम यो सियासी जो मत कर कर गई नता सु मुतमईन यरा अमदा बठी की जगह चे मंगा तकरीबन इस्लामाबाद के डेर वक्त ना पाती की गो और दस मंगा दाला तू ने चिकम दी देखे मंग दसी मतलब कसान दुम न तकड़ा कसान ने दी दी छा सुप्रीम कोर्ट या पेश हुई या नोर अदालत तक पेश हुई दी नो देखिए वो तब्दीली और किस्म लद सीधा छे कसान चिकम दी दसी कसान जोर और कसान कम जानता छी मतलब आगो कानून न बालातर खोस्तल आगाम अदालत तक पेश हुई और तकरीबन छे यरा कारगर्दगी खदा वजीर आजम इमरान खान लापारास्ता सु पैगाम सदे वजीर आजम साहब तो बता पैगाम ही चे द चकम मतलब दा वजीरान दी कम आगा को बगटा सताई वड़ू की कम एन एम पी ए कम पदे बाने मतलब चिलक जोर रावड़े और चकम कारूना कम दे तो चिकम वाला शिव कम मतलब अर्जी की ची चे बाने सही पर वक्त कारवाया नहीं उसी चरातलून के तहरीक इंसाफ जोड़ सी चाचा आपका नाम क्या है और कहाँ पर रहते हो मेरा नाम है मोहम्मद रियाज और मैं ये इधर ही रहता हूँ इस्लामाबाद में मौजूदा हुकूमत जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है कम बेश तीन साल पूरे होने वाले हैं क्या आप हुकूमत की कारकर्दगी से मुतमईन हैं देखिए बात थोड़ी सी लंबी हो जाएगी मैं मुतमईन इस तरीके से हूँ कि जो वज़ीरे आज़म साहब ने ये सिलसिला टीवी पे शुरू किया आवाम के साथ रबता यही इंतहाई इससे पहले किसी ने नहीं शुरू किया ये इंतहाई अच्छा है और दूसरी बात ये वज़ीरे आज़म कह रहे हैं कि मुल्क तरक्की की तरफ गामजन है इसको भी हम मान रहे हैं हम अपने घरों में बैठे हुए हैं तरक्की की तरह गानजम हो रहा है लेकिन एक बात मुझे समझ नहीं आ रही इससे पेशतर जो को भी आज से पीछे चले जाएं दो रहे हो को भी तो उस वक्त ये हुआ था कि महंगाई को चीज़ पहली बात यह है कि मार्केट में तमाम चीज़ों के रेट एक एक जैसे होते थे कोई भी एक रुपया यानी जायद नहीं ले सकता था यानी उनके वो एक ही रेट पर दे अगर आलू या कोई भी जो लस्सी है वो अगर 5 रुपये गिलास थी तो तमाम मार्केट में 5 रुपये थी इस दौर में मैं देखा यह एक 5 की देख रहा है 10 रुपये की मर्जी क्या हो रहा है इस पर इमरान साहब कहते हैं कि जी अमीर लोग जो हैं वो अपनी मन मर्जी कर रहे हैं भाई अगर हम कहते हैं वज़ीर आज़म साहब अगर जो मन मर्जी कर रहे हैं वो चढ़ा रहे हैं तो उनको गिरफ्त उनका तरीका भी है कोई नहीं है तरीका होना चाहिए वो तरीका किस तरह होगा कौन करेगा किस हुकूमत की किस सियासी जमात की कारकर्दगी अच्छी थी तहरीक इंसाफ की मुस्लिम लीग नून की या पीपल्स पार्टी की देखें जो भी हुकूमत आई आज तक यही सुन रहे हैं कि जो बच्चा भी पैदा हो रहा है वो मकरूज़ है जो भी आता है यही कहता है बल अब वो फरिश्ता ही कोई आएगा ये कहेगा कि अब ये बच्चा इसका कर्ज़ा ख़त्म हो गया है जो भी आता है यही कहता है जी पिछली हुकूमतें ये कर गई हैं ये हम मकरूजी में जा रहे हैं ये मुल्क कर वही कायद आज़म आए तो फिर ये मसला हल हो सकता है कायद आज़म मोहम्मद अली जन्ना आए ना तो ये मसला हल हो सकता है उसके अलावा कोई नहीं कर सकता वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कोई ख़ास पैगाम ख़ास पैगाम ये है कि अभी कल मैं सुन रहा था टीवी पे एक औरत वो विवाह उसने शिकायत की इमरान साहब से कि मेरी जायदाद ये कब्ज़ा क्यों हो और मेरी ये और एक रात के अंदर अंदर इमरान साहब ने वो हुक्म देकर वो मसला सारा हल कर दिया आज अखबार में मज़मून आ गया कि जनाब वो मसला हल करा दिया उन्होंने ये खुशखबरी है जो कम अच्छा होगा हम उसको दाद देंगे जो बात अच्छी है वो अच्छी है सिर्फ मैं यही बात है कि महंगाई पर कंट्रोल नहीं हो रही तो उम्मीद है देखें अब वो सिलसिला चल रहा है मन मर्जी हो रही है बस वो भी कहता है कि महंगाई की वजह से मुझे रात को नींद नहीं आती हाँ अगर नींद नहीं आती तो ये अल्लाह ही बेहतर जानता है इसके बारे में हम तो कुछ भी नहीं सोच सकते आपका नाम और कहाँ पर रहते हो
मेरा नाम मोहम्मद आजमान अब्बासी है, शहर इस्लामाबाद में रहता हूँ। मौजूदा जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, कम अबेश 3 साल पूरे होने वाले, क्या आप इनकी कारकर्दगी से मुतमईन हैं? देखें जी, जब हमने वोट डाला था तो उस वक्त तमाम जो उम्मीदें इमरान खान साहब पर थी, तो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद भी हमारी उम्मीदें तो खान साहब से ही हैं और किसी से नहीं हैं। थे जो मौजूदा 3 सियासी पार्टियाँ हैं जो पिछली दफ़ा इनकी बाकायदा हुकूमतें भी गुजरी हैं, ख़ासकर मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ, किस हुकूमत की कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं? देखें जी, जो अदवार गुजरा है पाकिस्तान के मार्ज वजूद में, इसमें मैं इंतहाई एक माजत से आपसे भी फसाफी अजाज से भी कहूँगा और पार्लियामेंट के अंदर, देखें पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए शख्स ने कानून बनाना है, उसका अमल दरामद करना है, तो पिछला जो अदवार देखें तो पीटीआई और पीएमएल और दूसरी पार्टियां ही हैं, उन लोगों ने कानून बनाया, उन्होंने अमल दरामद करना है, लेकिन बदकिस्मती से अगर वो उस कानून पर अमल हो जाए तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लिए क्या पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल होगी, लेकिन बदकिस्मती से इस पर अमल नहीं हो रहा। वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कोई ख़ासूसी पैगाम? खान साहब से तो मैं यही गुजारिश करना चाहूँगा कि जो मुल्क पाकिस्तान की और उम्मत मुस्लिमा की जो सोच लेके निकलें, इस पर अपनी कावश तेज रखें। आपका नाम और इस्लामाबाद में कहाँ पर रहते हो? मोहम्मद हसान मेरा नाम है, पारा मार्केट में हूँ। तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है मौजूदा और कम अबेश 3 साल पूरे होने वाले, क्या आप इनकी कारकर्दगी से मुतमईन हैं? अभी तक तो हमने तहरीक इंसाफ की हुकूमत देखी ही नहीं है कि कोई काम किया उसने, कोई हमारे लिए कोई काम किया हो, ये तो सिर्फ अपने के लिए ही कर रहे हैं सारे कुछ। उसके जितने भी देखें आप, मैंने कोई किस जुर्म है, कोई किस में, कोई किस में, करप्शन फ्री करना था, इन्होंने तो करप्शन बढ़ा दिया, तो इसलिए हमने अभी तक हुकूमत नाम की कोई चीज़ देखी नहीं है। किस सियासी जमात की हुकूमत अच्छी थी, तहरीक इंसाफ की, मुस्लिम लीग नून की या पीपल्स पार्टी की? मुस्लिम लीग नून ही थी जिसने पाकिस्तान बनाया, बाकी तो सारे खाने वाले ही हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कोई ख़ासूसी पैगाम? वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए यही पैगाम है कि वो पाकिस्तान के लिए सोचें, अपने मैनेज के लिए ना सोचें, तो फिर तो वो अच्छे हैं हमारे लिए, तो वही अच्छा है जो हमारे लिए सोचेगा, सिर्फ अपनी जमात के लिए जो सोचेगा वो तो फिर अपने ही लिए हुआ। काका नाम दे सदे और इस्लामाबाद के हुकुम जाए के पाते वाली जमान नाम तो दखल था मिलको बिरयानी बांधे कार कमा चकुम दे तहरीक इंसाफ हुकूमत दे दुई तक का मबेश द्रे काला पूरे के दुन की दी दे दुई दे कर गई ना तासु मुतमईन है? नहीं बिल्कुल ना, वर जे दवा जे डाक डकवान है इनवेलो में गना डकवान है और दे नो सिर्फ दा कागजों का डकवान जोड़ कर देगा ना दे पखपुला जमात की कुम डकवान दिया आगे खिलाफ से दे कर देता है दे जहांगीर तारीन दे मालूम जब्बा स्कैंडल दा दे मेट्रो पेशावर स्कैंडल दा चीनी ओड़ो स्कैंडल ही दे पेट्रोल स्कैंडल नदीम बाबर खिलाफ उस अदा रिंग रोड शुरू ना दिशो 200 अरब रुपये दा जुल्फी बुखारी दे कड़े गड़ा वड़ा दे बंदे कार्रवाई ना कहे दे वाले बखपुला जमात वाला दा दया से बखपुला खल गुलावा कही आई एम एफ लपार टोल गोंडा कार के मोंग बासी खल बो बस कुम यो सियासी जुमत करकरगी खवा तहरीक इंसाफ मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी नून लीग मुस्लिम लीग नून नून लीग वज़ीर आज़म इमरान खान लपार अस खसूसी पैगाम वज़ीर आज़म इमरान खान लपार अस पैगाम को मजे अगर जवाज पखपला जान ल सही नो अगर टीम चाहिए अगर टोल गोंड टोल टोल अगला गान दिया अगर जान ल सही बिल्कुल सही लगन अगर जुकुम टीम ही गाना का रसरा गए कुम कुम और सिर्फ खुड़ा लो अगला नोर खल को पता है ब्याह मुंगा राजूना जो से पर हो बस रटो लगा माल रटो लगा वो दो पखपुला दन का ख्याल का और तो बार जबल जमात बाद मगा नून लीग वाला दास जा पीपल पार्टी तो पखपुला इस ताज जमात तासो करकरदी टोले खत्म कर दे ते इमरान खान करकरदी दे जमात वाला खल खत्म कर दे नाम दे सदे और इस्लामाबाद के हुकुम जाए के पाते की नुम इस सलीम खान दे या पारा मार्केट के पाते की चुकुम मौजूदा दे तहरीक इंसाफ हुकूमत सक्का मोबेश द्रे काला दुई पूरा के दुन की नहीं नो तासु दे दुई दे करत कर गई ना मुतमईन है आ बिल्कुल मत पता ही नहीं आ इमरान खान हुकूमत चे द्रे काला देखो सही गवान दे इच कर दिन बगे नस्ट सोक चे वही चे दा दसी दे से पोजीशन वाला से ड्रामे गई और बिही सही गवान दे आ गर्दिब के नस्ट है کوم یو سیاسی جماعت چکوما کارکردگی و اغازیات اخوا تحریک انصاف و مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی تحریک انصاف آغا تحریک انصاف آغا جو صحیح دغه ده روان ده پاکستان واخه کی کدی احساس کو مخه غړ وړ وګا نواز شریف به جګه مو غړ وړ کوي و دیو عمران خان جګم ده پاکستان احساس کو مخه غړ وړ و وزیر اعظم عمران خان لا پر اسه یو پیغام پیغام ده دا و چې بس خو صحیح حکومت ده روان ده وی څه ټینشن تا نه شته اپوزیشن واغ چې څه کوي کنه هیڅ نشي کوي
اوستا پنځه کاغذ دی هم کمال بشي او پنځه کاغذ بیم ستادي تحریک انصاف حکومت سکه مبش درې کلونه پوره کېدون کې دي تاسو د دوی د کارکرګۍ نه مطمئنې دا حکومت چې کله راغلی و نو ایون زمانګ او زموږ د ټولو ملګرو دا امیدونه وو چې دوی به سړیر ښه کارونه وکړي او د زمونږ د ملک لپاره به دا ډیر یو ښه سټیپونه والي خو هغه انفارچونیټلی لږ شانتې ډیسپوینټمنټ وو او دا دوه درې کاله چې وشو نو په دې کې داسې کارونه وو نه کړی شو چې په هغې کې د خلکو سه اکسپیکټیشن وو خو که تاسو کی پی کے ته وګورئ نو ما نن یو پیشنټ راوستی دی دلته په اسلام آباد کې د کے پی کے نه راغلی دی خو دلته کې هغه که زه په کے پی کے کې چېرته هسپتال ته بوځم نو هغه سره هیلتھ کارډ دی خو دلته کې چې کم دی په دیزه کې مونږ اوس ټیسټونو وغیرہ او د هغې پیسې ورکړي اسلام آباد کې نو دا یو ښه سټیپ دی بل چې زه کله کلي ته ځم نو مونږ ځو په هغې سوات موټر وے باندې نو دا یو ښه سټیپ واغسته او بی آر ټی خو خیر هغه لږه بدنامه شوې ده هغې دغه به زه نه لمه خو ښه سټیپونه یې اخیستي دي د دې حکومت مین چې کومه مسله ده هغه د دغه د دوی چې کوم سټیپونه مخکې پلان کړي وو هغه دوی د سپالیسۍ نه بغیر پلان کړي وو خو دوی له اوس لږ لږ سمجھ کې راځي او دوی که دا خپل جی ڈی پی او دا شیزونه کنټرول کړه که دوی اکنامک کنډیشن کنټرول کړه نو خلک اوس څنګه دوی سره دی خو په هر یو دغه باندې حکومت باندې چې کوم دی خپل کریټکس په کار دی ځکه چې په حکومت باندې ته کریټکس نه کوي او په هغه باندې تنقید نه کوي نو هغوی ښه کارونه نه شي کولی نو کم کارونه چې دوی پرامیس کړي وو هغه زه وایم چې 30 نه 40% دوی نه دي کړي خو چې کم ښه سټیپونه یې کړي دي او د یو غټ سټیپ دا وکړه چې د خلکو له لږ شانتي اویرنس ورکړه بعض خلک وي چې خلک یې بدتمیزه کړه نو هغه بدتمیزي په خپل ځای باندې خو هغه بدتمیزي یو پازیټیو اسپیکټ تاسو دا والی چې هغه اویرنس ور مخکې به د کلي چې کوم دی وډیره او بس هغه به هر څه کوله اوس هر یو کس ته کلي کوسي او د کور والا چې کوم دی هغه ډیر په دغه باندې وی چې زه پی ټی آی کوم زه پلانکی پټی کوم زه ډینګی یعنی یو سیاسي شعور یې ورکړو نو دا سه سټیپونه چې د کوم یو سیاسي جماعت کارکردګي خوا مسلم لیگ نون پیپلز پارټي یا تحریک انصاف ګوره په هغې کې مختلف شیزونه دي که تاسو اوورآل وګورئ که نه چې کم د کنټری لیول باندې صدقه وکړه جس طرح 18 امینډمنټ شو په هغې کې د سندھ صوبې ته د کے پی کے ته دې ته غټ دغه میلو شو تاسو لای چې کوم دی د پښتونخوا نوم درکو خلک وایي د نوم افیکټ نه خو د نوم ډېر افیکټ دي نو دا چې کوم دی دا شیزونه زه خو وایم چې پیپل پارټي د اوسه پورې د ټولو نه ښه کارونه کړي دي په کنټری لیول باندې او بیا چې کوم د ډیولپمنټ کارونه دي نو هغه د چانه پټه نه ده چې هغه نواز شریف او شهباز شریف ښه کارونه کړي دي او تحریک انصاف خو د یو نوی پاکستان په نوم باندې راغلی وو او چې مونږ کوم اکسپیکټ کول نو د دوی د کارونه مونږ د هغوی سره نه کمپیر کوو دوی خو د هغوی نه ښه نه دي کړي لا د اوسه پورې خو مونږ خو اکسپیکټیشن سبل سو که نه په هغې باندې مونږ تحریک انصاف راوستې وو او مونږ وی چې دوی به چې کوم دی دا ښه کارونه د هغوی نه ښه وکړي خو خیر ډېر یې درسته لا اوس هم وخت نه دی شوی لا دوه کاله پاتې دي دا په دې لاسټ منت کې چې کوم دی دوی بزنس سره اکنامیک کارکردګي وه هغه ښه وه او په دې میاشت کې به نوره ښه شي نو که دا کارکردګي ښه کړه نو زه وایم چې تحریک انصاف په ډېر ښه پرفارم کړي وزیر اعظم عمران خان لپاره څه خصوصي پیغام بس وزیر اعظم ته خو پیغام دا دی چې کوم پرامیسز هغه د عوام سره کړي دي هغه پرامیسز دي پوره کړي دا نه چې هغه په هغې دپاره کوشش نه کړي کوشش سره کړي خو څه ان ایکسپیرینس ټیمو سره په شروع کې او اوس لږ شانتي هغوی د هغې نه زده کینګ او زه خدا مطلب دا ایکسپیکټیشن مې دا دي چې په دې اخري دوه کاله کې به سنا سپازیټیو شیزونه وشي انکل آپ کا نام کیا ہے اور اسلام آباد میں کہاں پہ رہتے ہو میں سلیم احمد نام ہے میرا میں جو ہے نا ایک ادارے میں سرکاری ملازم ہوں نائب قاصد ہوں تحریک انصاف جو موجودہ حکومت ہے اس کے کم و بیش 3 سال پورے ہونے والے ہیں کیا آپ ان کی کارکردگی سے مطمئن ہیں نہ پہلے مطمئن تھا اور نہ اب مطمئن ہوں اب تو خیر مطمئن ہوں ہی نہیں مطلب ہے جو ہے نا اب مہنگائی اتنی ہو گئی ہے جس کا کوئی اندازہ ہی نہیں ہم 2 سال ہو گئے ہماری ایک روپیہ ہماری سیلری نہیں بڑھی ہے مہنگائی جو 100 روپے کی چیز تھی آج 300 روپے کی ہو گئی ہے جو ہے نا اور سنا ہے کہ اس بجٹ میں بھی سرکاری ملازمین کو کچھ بھی نہیں دے رہے ہیں جو ہے نا بس ٹرکا رہے ہیں
तो हम तो बस अपने अल्लाह के आगे सब्र है, अल्लाह से दुआएं करते हैं कि अल्लाह हमारे रिज़्क में बरकतें अता फरमाए। ना किस सियासी जमात की कारकर्दगी अच्छी थी, तहरीक इंसाफ की, मुस्लिम लीग नून की, या पीपल्स पार्टी की? किसी की भी नहीं, सब जीरो हैं बस। जो है ना पाकिस्तान में कोई भी हमें सही नहीं लगा, मतलब है जो ना इससे पहले ना ही, और ना ही हमें आइंदा इस बंदे से कोई थोड़ी उम्मीद थी, बड़ी होप थी लोगों की, मतलब है जो है ना, तो जिस वजह से लोगों ने एक नई चेंज के लिए लोगों ने वोट भी दिया, लेकिन चेंज कोई नहीं आई, मतलब है जो है ना। वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कोई पैगाम? वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए बस कोई पैगाम नहीं है, मतलब है जो है ना, वो अकेला लड़ रहा है बेचारा, तो उसके लिए क्या पैगाम है, मतलब है जो है ना। बाकी लोग तो सारे वैसे ही, बस कोई नून से आया, कोई काफ से आया, कोई मीम से आया, कोई जीम से आया, जो है ना ये पुराने लोग हैं बस। इन पुराने लोगों से नया पाकिस्तान क्या बनेगा, मतलब नया पाकिस्तान नए लोगों से बनेगा, जो है ना। भैया आपका नाम क्या है और कहाँ पे रहते हो इस्लामाबाद? अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम नसीर अहमद, मैं बलूचिस्तान से आया हूँ। क्या कहेंगे मौजूदा जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, कम बेश 3 साल पूरे होने वाले हैं, क्या आप इनकी कारकर्दगी से मुतमईन हैं? बिल्कुल मैं मुतमईन हूँ। मेरा ताल्लुक तहरीक इंसाफ से नहीं है, लेकिन मैं मुतमईन हूँ क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान में जो भी हुकूमत आई, जो भी लीडर आए, सारे करप्ट आए। अब कुछ दिन पहले मुझे बलूचिस्तान से कोई बंदा मिला था, उन्होंने कहा कि भाई जो एहसास प्रोग्राम है हमारे किलियों तक, ऐसे ऐसे गरीब लोग हैं, आज तक उन्होंने गवर्नमेंट के पैसे नहीं देखे, गवर्नमेंट के पैसों का किस तरह कलर हो, कलर किस तरह होता है। उन्होंने कहा 12-12 हज़ार रुपये हम सबको मिल गए हैं। तो मैं तो काफ़ी चीज़ों की तरफ मैंने देखा है, इंशाल्लाह सही जा रहा है, लेकिन सब सही जा रहा है और इमरान खान करप्ट लीडर नहीं है। किस सियासी जमात की कारकर्दगी ठीक थी, तहरीक इंसाफ की, मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की? इससे पहले वाले किसी की भी सही नहीं थी, सारे करप्ट हैं। GOI हो, पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, हमारे बलूचिस्तान में बलूचिस्तान अवामी पार्टी का आजकल गवर्नमेंट है जाम कमाल साहब, उनकी कारकर्दगी बहुत अच्छी है माशाल्लाह। हर तरफ, हर ज़िले में तरक्याती काम हो रहे हैं, सब हर डिस्ट्रिक्ट में मतलब इक्वल काम हो रहे हैं। किसी में मेरा ताल्लुक खुद बलूचिस्तान अवामी पार्टी से है, लेकिन बहुत से ऐसे अजला हैं, ज़िले हैं, उनमें हमारे हुकूमत नहीं है, हमारे या MPA नहीं है, हमारे मतलब कैंडिडेट नहीं है वहाँ के, लेकिन वहाँ पे भी एक जैसा काम हो रहा है जो बलूचिस्तान पार्टी के कैंडिडेट के। वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कोई पैगाम? इमरान खान के लिए मेरा ये पैगाम है कि भाई जैसे इमरान खान ने खुद कहा था कि भाई हमने नीचे वालों को ऊपर लाना है, तो मैं उसको खराज तहसीन पेश करता हूँ। तो बिल्कुल उसका ये अच्छी सोच है, मैं उससे उम्मीद करता हूँ, हम पूरी उम्मीद है, पूरे पाकिस्तान के आवाम पूरी उम्मीद है कि भाई इमरान खान इंशाल्लाह पाकिस्तान को पाँव पे खड़ा करेगा इंशाल्लाह। आपका नाम और इस्लामाबाद में कहाँ पे रहते हो? मेरा नाम मोहम्मद ताहिर है और इस्लामाबाद में ग्रीन्स एवेन्यू में रहता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मौजूदा इनकी हुकूमत है, कम अबेश 3 साल पूरे होने वाले, क्या आप इनकी कारकर्दगी से मुतमईन हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो बिल्कुल मुतमईन हूँ। मैं छोटी सी एक ताजर बरादरी से तलक रखता हूँ और ब्लू एरिया में मेरा छोटा सा एक सेटअप है और मैं अपना बिज़नेस कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मैं बहुत मुतमईन हूँ। हमारा बिज़नेस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है, ठीक है। और जो लोग कह रहे हैं वक्त के साथ साथ महंगाई होती है और हर दौर में होती आई है, ठीक है, आप जो भी नई हुकूमत आती है वो पिछली हुकूमत को ब्लेम देती है कि उसकी कारकर्दगी में ये प्रॉब्लम थी, उसने यहाँ पे हुकूमत का पैसा खा लिया, या इस तरह के बहुत सारे जो मामलात होते हैं। लेकिन मैं इसमें ये कहना चाहूँगा, इमरान खान साहब को एक पैगाम भी देना चाहूँगा कि गरीब लोगों के लिए उनको ज़रूर कुछ ना कुछ करना चाहिए, वो कोशिश भी कर रहे हैं, कर भी रहे हैं, ठीक है। मैं आपको हकीकत से आगाह करूं कि इंशाल्लाह आने वाला जो वक्त है वो इस मुल्क के लिए बहुत अच्छा है, जो हम बहुत दूर से इसको देख रहे हैं और हम इसको बड़ी गहराई से देख रहे हैं, और मैं देख रहा हूँ कि वक्त के साथ साथ तब्दीली आ भी रही है, ये नहीं है कि नहीं आ रही है, ठीक है। और आने वाला वक्त इंशाल्लाह इस मुल्क के लिए बहुत अच्छा वक्त होगा और आप लोग देखेंगे कि ये मुल्क तरक्की करेगा इंशाल्लाह। किस सियासी जमात की कारकर्दगी अच्छी थी, मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की, या तहरीक इंसाफ की? अच्छा, मैं इसमें ये समझता हूँ कि हर दौर में हर हुकूमत ये चाहती है कि वो अच्छा ही काम करें, ठीक है।
अभी थोड़ी देर पहले मैं पहले एक भाई का इंटरव्यू यहाँ आपके सामने सुन रहा था, वो जो ये कह रहे थे कि नवाज शरीफ के दौर में मोटरवेज बनी और सब कुछ हुआ। मैं सराहूँगा इस बात को कि नवाज शरीफ ने मोटरवे बनाई, मैं सराहूँगा इस बात को कि नवाज शरीफ ने मेट्रो चलाई। मैं खुद अपनी गाड़ी खड़ी करके आज भी मेट्रो यूज़ करता हूँ, और मुझे पिंडी किसी ऐसे स्टेशन पर जाना होता है जहाँ मेट्रो स्टेशन के बिल्कुल करीब होता है, तो मैं गाड़ी मेट्रो स्टेशन पर खड़ी करता हूँ और मेट्रो यूज़ करता हूँ, अपनी गाड़ी यूज़ नहीं करता। उसमें मैं अपना टाइम सेव करता हूँ और मैं अपना फ्यूल भी सेव करता हूँ। नवाज शरीफ के दौर में जो चीज़ें थीं, जो कमीशन माफिया था, ठीक है, मैं ये नहीं कहना चाह रहा कि नवाज शरीफ ने ज़ाती तौर पर पैसा खाया या सब कुछ जो कुछ भी है, हम इस चीज़ से 100% नॉलेज में ये चीज़ें हमारे नहीं है कि वाकई क्या नवाज शरीफ ने ज़ाती तौर पर पैसा खाया कि नहीं खाया। लेकिन जो निचला तबका होता है वो कभी भी वो ऊपर तक एक तो बात जाने नहीं देता, शायद नवाज शरीफ तक भी वो बात नहीं पहुंचती थी कि नीचे हकीकत में क्या हो रहा था। इसकी मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगा, चाहे वो नवाज शरीफ है, चाहे वो इमरान खान है, चाहे वो पीपल्स पार्टी का दौर था, रोड्स के ऊपर जब आप जा रहे होते हैं, ठीक है, इतना ज़्यादा रश होता है, ठीक है ना, चीज़ें और तरह से होती हैं, रोड्स के ऊपर सफाई नहीं होती, थोड़ी देर के बाद 15 मिनट के बाद प्राइम मिनिस्टर ने गुजरना है तो वो रोड साफ़ भी हो रहा होता है, सब कुछ हो रहा होता है, ऊपर के लेवल के ऊपर चीज़ें कुछ और दिखाई दी जा रही होती हैं, ठीक है, जो कि उनको पता नहीं होती हैं। लेकिन मैं खान साहब को एक पैगाम ज़रूर दूंगा कि वो काइंडली कि रात के अंधेरे में निकलें, ठीक है ना, किसी को बताए बगैर निकलें और आम पब्लिक को ज़रूर मिलें और उनके व्यूज़ ज़रूर लें कि वो क्या चाह रहे हैं। गरीब तबका ज़रूर पिस रहा है वक्ती तौर के ऊपर, लेकिन इंशाल्लाह उनका, उनके बच्चों का मुस्तकबिल बहुत अच्छा है इस मुल्क के अंदर इंशाल्लाह, और ये वक्त आएगा कि वो बच्चे इमरान खान साहब को दुआएँ भी देंगे इंशाल्लाह। आपका नाम क्या है और कहाँ पर रहते हो? अज़र जवेद हैं और मैं बारकों का रहशी हूँ। क्या कहेंगे मौजूदा हुकूमत जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत है, कम बेश 3 साल पूरे होने वाले, क्या आप इनकी कारकर्दगी से मुतमईन हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं पीटीआई की हुकूमत से बिल्कुल मुतमईन हूँ। और देखें, गुज़िश्ता जो 70 सालों से जो हुकूमत ने काम नहीं किए, एक महंगाई है, लेकिन देखें महंगाई के और भी जो बहुत से काम किए हैं, करंट अकाउंट जो खसारा था, गुज़िश्ता आम हुकूमतों से यही सुनते आ रहे थे कि करंट अकाउंट खसारा है, खसारा है, खसारा है। अभी देखें जो ये गुज़िश्ता देखें, ये सरप्लस हो रहा है, 100 अरब रुपये सरप्लस है। और देखें आप ये जो ना मार्केटिंग में देखें, इसका रुपया जो ना अब उसमें सरप्लस हो रहा है, और ये दिन ब दिन जो ना अब हुकूमत में बेहतरी आ रही है। शुरू के दिन में थे कुछ मुश्किल थे हुकूमत को भी, और जो शुरू में हुकूमत आती है उनको कुछ ना कुछ मुश्किल होती हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये पहली दफ़ा हुकूमत आई है, इसको चलाने के लिए कुछ ना कुछ इसे जो ना साल चाहिए थे। अब गुज़िश्ता जो ना सालों की जो इस साल जो हुकूमत के जो टाइम पीरियड है वो कुछ ज़्यादा बेहतर है, और इंशाल्लाह जो 2 साल रह गए हैं इंशाल्लाह जो इसके काम रहते हैं वो इंशाल्लाह ये पूरे करेगी। और मुझे, मैं इस हुकूमत से बिल्कुल मुतमईन हूँ, और एक जो है ना ये महंगाई है इसको भी इंशाल्लाह पीटीआई हुकूमत और वज़ीर आज़म इमरान खान कंट्रोल करेंगे, और इंशाल्लाह ये हुकूमत बेहतर है। और इंशाल्लाह हम दुआगो हैं कि नेक्स्ट हुकूमत भी यही आए चोर करप्ट लुटेरे माफियों से, ताकि इस गरीब पाकिस्तानी अवाम की जान छूटे और ताकि जो है ना इनसे निजात हासिल हो। एक अच्छा लीडर है इमरान खान और हम इस पर मुतमईन हैं। सियासी जमात की कारकर्दगी अच्छी थी, मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की, या तहरीक इंसाफ की? इस टाइम जो है ना बेहतर है, जो गुज़िश्ता सालों की बेहतर है, जो पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकर्दगी बहुत बेहतर है, हम इससे मुतमईन हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कोई पैगाम? वज़ीर आज़म इमरान खान से ये मेरा पैगाम है कि अपने वज़ीर जो हैं उनसे आप ज़्यादा भरोसा ना करें, कि आप ख़ुद चीज़ को मॉनिटरिंग करें तो उसे ज़्यादा जो ना आवाम का आवाम को रिलीफ मिलेगी। इससे यही मेरा एक पैगाम है वज़ीर आज़म इमरान खान को। आपका नाम क्या है और इस्लामाबाद में कहाँ पर रहते हो? मेरा नाम अनीसुर्रहमान है, मैं इस्लामाबाद GA2 में रहता हूँ। तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है, कम बेश 3 साल पूरे होने वाले, क्या आप इनकी कारकर्दगी से मुतमईन हैं? इतना कोई ख़ास नहीं, इतना ख़ास नहीं, गरीब के लिए कुछ अभी तक तो कुछ हुआ नहीं है, ठीक है जी, गरीब के लिए अभी का कुछ नहीं है, रोटी कपड़ा मकान हर चीज़ महंगी हो गई, तो फ़ायदा तो गरीब के लिए अभी तो आया नहीं है, आगे पता नहीं 2 साल कैसे गुजरेंगे जो है ना। किस सियासी जमात की कारकर्दगी अच्छी थी, तहरीक इंसाफ की, पीपल्स पार्टी की, या मुस्लिम लीग नून की? तहरीक इंसाफ तो अभी नहीं भाई, बाकी वो उन्होंने 2 वक्त गुजारे हैं, पीपल्स पार्टी ने और नू लीग ने, उस टाइम थोड़ी महंगाई कम थी उस हिसाब से, अभी हालात भी वो नहीं है और महंगाई भी ज़्यादा है, बाकी उम्मीद पे दुनिया कायम है, हम उम्मीद करते हैं तो खान साहब अच्छा करेगा जो है ना। मगर वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कोई खसूसी पैगाम?
इमरान साहब खुद तो जो है ना अख्तियार बंदा है, जो है ना कोई करप्शन के उसके पास इल्ज़ाम नहीं है, वो बेहतरीन बंदा है खुद, बाकी का तो किस कुछ कह नहीं सकते। बाकी ये खुद तो कोशिश में लगा हुआ है रात दिन, बाकी अल्लाह बेहतर करेगा, हालात भी बेहतर होंगे और पाकिस्तान भी इंशाल्लाह तरक्की करेगा। क्या नाम है आपका और इस्लामाबाद में कहाँ पे रहते हो? मैं छतर का रहने वाला हूँ, मैं इस्लामाबाद रेडी लगाता हूँ, इसलिए कि कोई मेरे पास वसाइल नहीं है, इसलिए कि कुछ वसाइल होने चाहिए क्योंकि मंपाई के बारे में कोई कमी पेशी होनी चाहिए, क्योंकि गरीब आवाम जो है ना पीसी जा रही है रोज़ाना किसी वक्त का। आपका नाम क्या है? मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मौजूदा जो हुकूमत है वो तहरीक इंसाफ की है, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की है, कम अबेश 3 साल पूरे होने वाले, क्या आप इनकी कारकर्दगी से मुतमईन हैं? नहीं, क्योंकि इनकी कारकर्दगी से जो हम नहीं है, क्योंकि ये आवाम को जो है ना कोई रूल नहीं दिया इन्होंने, क्योंकि आवाम पीसी जा रही है, क्योंकि कोई भी मंपाई के बारे में इसने नहीं सोचा। किसी गरीब बच्चे कोई कह रहा था कि मैं गरीब को कोई रोज़गार दूंगा, कोई नौकरी दूंगा, पेशा दूंगा, कोई रोज़गार वगैरह कोई भी नहीं दिया अभी तक, कुछ भी नहीं। बस किस सियासी जमात की कारकर्दगी अच्छी थी, मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की या तहरीक इंसाफ की? पीपल पार्टी की थी, वो मतलब है कुछ हाल बेहतर थे, क्योंकि वो कुछ भी हमारे वसाइल जो है ना वो करते थे हाल। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान के लिए कोई ख़ासूसी पैगाम? कुछ भी उसके लिए क्या प्रोग्राम है, यही है कि आवाम के बारे में कुछ सोचे, गरीब आवाम के बारे में कुछ करे, कोई नौकरियों का सिलसिला करे, कोई मकान शकान कोई चीज़ भी दे इनको गरीबों को, क्योंकि इसलिए कि गरीब आवाम जो है ना दिन ब दिन नीचे आ जा रही है, ऊपर तो नहीं जा रही, नीचे ही जा रही है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान कहता है कि मुझे महंगाई की वजह से रात को नींद नहीं आती, यही है ना कि गरीबों के वसाइल हल करोगे तो नींद आएगी ना, गरीबों के वसाइल नहीं हल करोगे तो कैसे नींद आएगी, ये बात है। नाम दे सदे इस्लामाबाद के हुकुम जाए के पाते जो खुजी दे एम्बेसी रोड बने पाते कि अली मिनुम दे अली चुकुम दे वज़ीर आज़म इमरान खान हुकूमत कम अबेश द्रे कला ये पूरा के दुन की दी और चुकुम तासो दे दुई कारकर्दगी भी नहीं नो तासो दे दुई दे कारकर्दगी ना मुतमईन है। ये रजिनो कसो जो कि ओ ख्यालो कि नो अर तरफ ता अर सड़े चगे वई मुतमईन आगा सड़े छलक कम अस कम तसली खुशाली दोनों सही हो चचाना ब्रदर तपोस के नो अर सड़े पर याद कई गरीबी दा महंगाई दा खलक ते पदे कि न दे चिलक मतलब सब कई सब न के ख्वाह पुलो बचो लबा रजक पैदा कई पकार दी लदा दी चिलक मतलब कम अज़ कम दे गरीब ते दे गोरी चे सोना खैर जक़ात सोना हिसाब किताब कई गरीब बतर सोच गए वही ठीक था जी दो मदा खबर दा चिलका द गरीब यो खुदे असरा दे टेम के मौजूदा द हुकूमत द तरफ न हो सस्ता न कनी नो दुनिया खलक ता सुई नहीं दर पर दे के खौर पसर दी कम अज़ कम हुकूमत लदा पकार दी कचा सर है गड़ा कई न कई दे गरीब ते दे गोरी कम अज़ कम दा बदुआ हो बना कई खैर आज़ार हो बना कई यो सियासी जो मत चुकुमा कारकर्दगी दा आगा बेहतर हुआ मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी या तहरीक इंसाफ ये रजी दा गजाल चूनम दी अलबत् लक उस अर सड़े दा वो कम अज़ कम अगी खो दोना महंगाई दोना तकलीफ जम चपई हुकूमत के नजर अगले सोना चपा दी हुकूमत की रवान दी कागज सरकारी मुलाजिम दे कागज प्राइवेट दे कागज देड़ी मार तबका दा यो दुकानदार दे तनख्वादार अर्चा सरबागा करस कई दा देड़ी मार बस कई दिल खुशो गंगो ते नरुड़ी दा बकम ख्वाजी जाड़ी पर याद बकई खुदकुशी बकई चाह द बकई बस खबर रा लागा पसर जक चागा गरीब बची बसाती कोर बसाती शिल मसलीद या खुब कई का न सख बकई न कागज जाड़ी और याद कई नो बस दागदा चे खुदे तब कहो नो बस को खुदे इख्लास की बकनी नो। वज़ीर आज़म इमरान खान वाई च माता दे महंगाई दे वजह न देश पे खूब नाराजी यार दा सवे माँ आगा गरीब सड़े दे गरीब सड़े दे चागा शाह तलवारी सही इमरान खान बस सही आ खुजा ठीक था आगा ब खूब पूरा दौरा जब आगत मौका मिलावेगी बल से तकलीफ पागत है नहीं तकलीफ आगा चाहते ही चपचाई लकईन दा दुनिया खल चप मल के महंगाई ज्यादा दादा गे दे वजह न माता खूब ना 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 दा सवाल न पैदा किएगी कम अज़ कम च दोन एहसास द सरे वे नन बदा दा पर कंट्रोल क्यों सार यो शांति साबी मासपखीन बल शांति मा खाम बल शांति नो आया दा सके चदन यो महंगाई न कंट्रोल किएगी नो दा पूरा मुल्क थे
دا ویو چې بس لکه دا ارس د خدای پاسره روان دی چلیږي لګیا دی خو بس الله دې په مونږ ټول باندې خپل رحم وکړي. دا وزیر اعظم عمران خان لپاره څه خصوصي پیغام؟ پیغام دا چې بس یاره جی دې عوامو باندې دی خدای رحم کوي، خدا دې په کم از کم لږ احساس وکړي، نو زه هم چې انشاءالله بیا به هم څه نه وي ٹھیک پی لگ ڈیر سے گزارا بو کی کنئی نو رستہ ورز اب داغا مشکلات تی راضی با حل کیے گی نا او چکم را لے جا چرتا حل کیے گی آخو رستہ ورز سے وا کیے گی خو بس خودے دیو کہ نو چرتا کنٹرول کے کڑو کم اکڑو نو ہم ٹھیک پی آو جی آو نام دے سے دیو پہ اسلام آباد کے حکم ذائقے پاتے کی بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان عبدالقدیر دے اسلام آباد کے ذاں کیپٹل ایریا کے پتے کے کم دلتا ای سیون کے چکم موجودہ حکومت دے تحریک انصاف حکومت دے وزیر اعظم عمران خان حکومت دے درے کالا دوی پورا کے دون کی دی تاسو دے دوی دے کرت کر گئی نا سمرا مطمئن یار منگا چی دے نواز شریف ڈیر خلاف وہ شروع نا او چکل د دې حکومت راغله دي مونږ خپل غلطي تسلیم کړې ده چې څومره مونږ دې سپورټ کړې ده او څومره مونږ دې پسې منډه والی دي مونږ ډېر خپه یو اګه الحمدلله ثم الحمدلله زمونږ یو ذره کیږي او د غریب عوام دې دې مند دې رحم وکي دې حال مند دې رحم وکي دې ته شرم بګار دې دې شروع کې دا وې چې لکه مطلب مونږ ډیمونه ورکو دا ورکو ډېرې دعوې کړې وې اګه نام کلاس اردو کتاب کې رضی ہوئی سبز باغ دې کاه آگ دھوکہ دے ورکڑلا اور اس بیا شروع کے خود ڈیر دعوے اکڑے خو آخر کے دی ہوئی چے چے تیاری نوی سوک دے حکومت دنا راضی چتا تیاری نوا نو تب نہ رد للے سل جے دا خلق و سترگو کی دا دوڑے واچے والے اور دا خلق دا دھوکہ کڑل کم یو سیاسی جو مت کر کر گی خوا تحریک انصاف مسلم لیگ نون یا پیپلس پارٹی یار اس برے چے کم خلق دلی منگتانو نون لیگ ماشاء اللہ خا گزارا کڑے دا دے وچ ہم مہنگائی کو کنٹرول کریں گے مہنگائی کو کنٹرول کریں گے او اس پہ ماں نیوز کا تل آگے کی وچ پیٹرول کی قیمتوں کا دوبارہ اضافہ اور دا خور و تیل اور دا ڈیزل وغیرہ دا ٹول دے اچت کڑا وہ غریب سڑی تو دے بجلی نہ شپورا کوالے اور چکم اور کی آگا دے گرانا کڑے دا نو روٹے نہ دے مڑشوال نو دے مت دل گرہم ہوگی اور بیا دے چھ دے بغیر پروٹوکول کے جو ہے یہ وزیر اعظم ایک بہادر وزیر اعظم ہے جو بغیر پروٹوکول کے جو ہے بازاروں میں گھومتا ہے نو دے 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 لگ دخل کو دے دمرا دکانوں کی لگ دے تک خیال ہو کی چپا دے گرمے کی جو دے روجے موسم کے سوک آئس کریم خریم سوک وقہ لیا کے ٹائم کے دے خپل کسان ادرولی اور دی ہوئی چھ ز بغیر پروٹوکول نہ کر زماں نو دے دکا دن ور گئی اور آگا 500 روپے لیٹر چھ مت پیٹرول خریدا ہیلی کاپٹر آگا ہیلی کاپٹر دے دی جو زموں غریبانوں تور گئی چاہے ہم دغا ہیلی کاپٹر استعمال کی چدی ہوئی چھ دے ماشاء اللہ 100 کلومیٹر فاصلے دوپہر چدا صرف 500 روپے لیٹر پیٹرول خوری وزیر اعظم عمران خان لاپارا سر خصوصی پیغام دل حضرت دا چ بس دے دا کرسے بری دیں دے رحم دو کی خلق مندے دے کرسے قابل دے نہ دے چرتا نر دے کو سہ ور کی دے کو سرگانوں نے منگ تنگ شوی ہوں منگ تو نر لیڈر پکار دے دے مولانا فضل الرحمان صاحب پشانے مولا عمر پشانے اسامہ بن لادن پشانے نام دے سدے او اسلام آباد کے حکم ذائقے پاتے کی گی نو میں اجمل خان دے اسلام آباد دیا یا پارا کے پاتے کی گم تحریک انصاف چکم دے وزیر اعظم عمران خان حکومت سے کم و بیش درے کالا دوئی پورا کے دن کی دی نو تاسو دے دوئی دے کرت کر گئی نہ سمرا مطمئن ہے بالکل 100% مطمئن ہوں جی بالکل ہر سمانے کنٹرول لاغلے دے جی تاسو کم یو کار نشی داغے نہ انسان مطمئن نہیں داغے دے کارون نہ داغے روزگارون نہ کم مل دے پارا کم خدمتوں نہ سے کم لیڈر کلی نہیں دی کچا کلی نواز شریف کلی دم دزان دپارے کلی دی زرداری کلی دم دزان دپارے کلی واحد منگل دا یو لیٹر اللہ پاک پلاس را کلے دے دو پاکستان دا عوام سر دے قدر نشتے دے منگل پکار دے دے قدر وکو یعنی یقین پختے ہو کہ دا سی لیٹر بمگتا بزندگی کے کلم ملاو نشی دا یو عظیم لیٹر اللہ پاک منگل را کلے عمران خان چھ دے دے پاکستان دے سدس قدر وکی لگا سنگ چھ خلق دے دے خپل مشر کئی دته کارګردګۍ نه ټوله دنیا مطمئنه ده موږ لا پرې د موږ د پاکستان عوامي موږ ته خوښنه ښکاري ده بار بار ملکونه خلک ته سلوټ کوي خلکو ته سلوټ کوي خلک سلامونه کوي چې عمران خان غوند لیډر الله پاک موږ لره کې موږ پاکستانیان لره الله پاک راکړي خو موږ په کار درجه دې وخت موږ زینې کو دې قدر موږ وکړو کوم یو سیاسي جماعت کارګردګۍ خاده چې کوم تحریک انصاف حکومت دی یا مسلم لیگ نون دی یا پیپلز پارٹی حکومت
زم چې په ټولو کې بالکل پاکستان تحریک انصاف د واحد یو جماعت دی چې هغه د عوامو لپاره زور کوي. نواز شریف کو راغلی د خپل مفاد لپاره کوشش کړی اوس د واحد په نوم باندې تل پاکستان د بیرته راتلی هم نشي پتن لږ چې ډریب په کې پساو شوی څه وجه به زرداری کو دی نو هغه د خپل مفاداتو لپاره کلي ارز باندې ډانډنګ کړی دی. واحد یو عمران خان دی چې هغه بار د زم د پاکستاني آواز کوي، پاکستان کې د پاکستاني آواز کوي. اوس پورې لا دا نه دي ویلي چې یاره سو د دې دپاره دا خدمت کوم. هغه چې څنګه کوي د مل د عوامو دپاره کوي، د ملک دپاره کوي، هغه چېرته بل جانب نه دی اخیستی. نواز شریف کو وګورئ د هغه په لندن کې پلاټونه دي، زرداری کو وګورئ د هغه په لندن کې پلاټونه دي. د عمران خان ښځه ملته شته خو هلته د هغه په نوم پلاټ نشته. هغه چې څه کلي دي د دې پاکستان دپاره کوي او د پاکستان دپاره لګیا دی. وزیر اعظم عمران خان لپاره څه خصوصي پیغام؟ زه ورته وایم چې انشاءالله الله دې کامیاب وره. موږ د سره یو پنځه کاله نه چې لس کاله به انشاءالله نور هم ستا راځي. تا چې دا کوم خدمت د اقوام لپاره وکړو کنه انشاءالله دا خو لا درې کاله دوه لا اوس هم پاتې ده. ارمان پنځم سید عمران خان دی تا ته انشاءالله زه دې ستاره ټي وي چلس در په ټوله ته وایم چې ارمان پنځه کاله د عمران خان دی انشاءالله پاکستان باندې. ستاسو نام څه دی او د کوم ځای نام تعلق ته اسلام آباد کې په کوم ځای کې پاتې؟ زه خو اسلام آباد لپاره کې پاتې کېږم او د ضلع باجوړ سره مې تعلق دی. نام مې عبدالغفار خان دی. عبدالغفار خان د تحریک انصاف حکومت د وزیر اعظم عمران خان حکومت څه کم و بیش درې کاله دوی پوره کېدونکي دي، د دوی د کارکردګۍ نه تاسو څومره مطمئن یې؟ یاره زه تا ته دا ویلی شم لا نور بھائی چې یاره په اسلام آباد کې خو لکه موږ یو نوکر پیشه کاروباري کسان یو بار موږ نه یو ګرځېدلی، خو لیکن د وطن د باجوړ په حق له زه تا ته ویم. باجوړ کې تقریبا دولس کاله یا دیارلس کاله چې کم انقلاب تیر شوی او په هغه کې کم روډونه خراب شوي او کم هسپتالونه خراب شوي او کم اسکولونه خراب شوي، نو زه د عمران خان د حکومت نه 100% مطمئن یم چې هغه باندې ټول چې کم اسکولونه خراب شوي مکمل تیار شو، چې کم روډونه خراب شوي مکمل تیار شو، واپس چې کم هسپتالونه خراب شوي مکمل تیار شو، او باقي چې کم هر قسم کم سہولتونه په هغه باندې انشاءالله لکه په 100 کې چې کم د پزنو کارونو 50% کارونه روان دي او مکمل شوي دي، ځنه باندې 80% روان دي، ځنه باندې 70% لکه دغه شانتي د حکومت چې کم ایمرجنسی سی کارونه دي هغه مخکې مخکې انشاءالله هغه روان دي او ښه په تیزۍ سره روان دي. که هغه زه تا ته دا ویمه چې په باجوړ کې د زیاتو نه زیات مشکلات د اوبه چې کوم علاقو کې نه وي، نو زه تا ته دا ویلی شم چې په باجوړ کې په هره کوڅه په هره ګلۍ ورځې نو تا ته به د اوبو چې کوم دی سہولت څه کم کمی نه ښکاره کیږي. خو زه تا ته د روډونو په حق له خبرې وکړم چې کم پی سی سي روډونه په کلي کې کم جوړېدل هغه چې کم دی زه تا ته ویم چې په باجوړ کې 100% پوره شوي دي، خو مینځ کم غټ روډونه دي په دې باندې لږ لږ کارونه پاتې دي. انشاءالله امید زموږ دار چې زموږ سره ایم این ای صاحب وعده کړله چې انشاءالله په دې روان بجټ کې چې کم روډونه پاتې دي انشاءالله دا به زه تاسو ته مکمل تیاری کوم. را دي د کوم یو سیاسي جماعت کارکردګي خو یا خدا تحریک انصاف، مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی؟ جی زه خدا ته دا یو خبره کولای شم چې لکه د پیپل خو زمونږ په علاقه باندې نه څه قسم کارکردګي نه ده کړې، نه مسلم لیگ نون کړې ده. خو هغه کړي په پنجاب بې کلي خو لکه نه پښتنو ته هغه څه کم قسم لاغو ته یو حمایت نه دی ورکړی. خو زه تا ته دومره شم ویلی چې یاره تحریک انصاف حکومت چې څومره کارونه په باجوړ باندې کلي او قبایلو لې کلي دي، یاره داسې یو حکومت نه دي کلي. وزیر اعظم عمران خان لپاره څه پیغام؟ یاره عمران خان صاحب سره زمونږ دعاګانې دي او انشاءالله العزیز ویم چې هر وخت کې زمونږ جانم تابعدار دی عمران خان لپاره، هر څه زمونږ انشاءالله د عمران خان نه قربان دي او انشاءالله الله دې زندگی ورکړي او موږ ډېر مطمئن یو. ستاسو نام څه دی او اسلام آباد کې په کوم ځای کې پاتې دي؟ السلام علیکم، زما نوم اویس دی او زه جی 9 کې فاتح کېږم، دلته جاب کوم جی 5 کې. موجوده حکومت د تحریک انصاف حکومت د وزیر اعظم عمران خان حکومت د دوی څخه کم بهش درې کاله پوره کېدونکي دي، نو تاسو د دوی د کارکردګۍ نه څومره مطمئن یې؟ په 10 کې چې حساب وکړو نو 3 out of 10، ځکه چې نه ادي چې کوم وادي کړی وي هغه پوره نه کړی شوی. زمونږ روزګارونه بلا خلک بے روزګار دي، بلا ملګری مې دي، هغه په دې وجه پی ټی آی لوټ ورکړو چې موږ ته روزګار ملو شي او دی دونه وادي کړی دي هغه نه شوی. بجلی که تاسو وګورئ اسلام آباد کې پر ریډ زون کې خو بجلی نه ځي، نو خلک وایي بجلی ډو بس صحیح ده، خو هلته په کلو کې چې ته سوچو کې نو هلته بجلی په دې ګرمۍ کې ډوبي نه، او دی بیم کو دونه ډیمونه جوړ کړو، ډیمونه جوړ شو نو چرته لاړل، هغه بجلی پیدا کړو که پیدا نه کړه. دغه شان دی چې کوم ریفارمز یاد کړو هغه ریفارمز رانه لیل، اوس هم هغه شان کرپشن دی په هر ځای کې کرپشن دی او بس دغه حال دی. نو عمران خان په الیکشن نامه کې چې زبا ځوانانو ته زیات نوکری ورکوم نوکرانو به ورکوم، نو تاسو اوس کوم څو ورځې مخکې هغه بیان جاری کړو چې نوځوان چې کوم نسل دی هغه د کاروبارونه شروع کی، تاسو څه نظر لرئ؟ دا خو بس خپل یوټن دی، هغه ته بل څه نه ورځي، بس یوټن ډایرک واخلي
نو یوټن واغست او بلا خلای چې کم پیټی له اوټ ورکړ دغه ډیر زیات خپشو انکلودینګ لکه ما په خپل ورسو وخت کې پیټی سپورټ کولا خوسته خفای اوس بینه باد چې کم دې نمګه توبو بسله چې به باندې پیټی له اوټ ورکو ځکه چې بیا خره کوم ته دوی خپل روزګارونه سٹارټ کړه خو ته مخ نه پاته دا موږ خدای به چې موږ د ملک عوام خدمتو کو خپل چې کم تعلیم کړه دې کما چې د کاروبار سٹارټ کړه ما وی وی کړه وکنه ما خو انجینئرنګ کړه دې او شکر دې موږ ته جاب ملو شو خلک دا چې کم نورمل ګری مې دي چې کم انجینئرنګ کړه دې نو هغه اوسه کارو پر بس سٹارټ کړي الیکټریشن سٹارټ کړي چې کم الیکټریکل انجینئر دي چې کم سیول دې نو هغه با ټیکه داری سٹارټ کړي نو دغه شان خو بلا چې کم چا تعلیم نه دې کړه سیول انجینئر هغه هم ټیکه داران دي بیا سیول انجینئر کې ټیکه دار کې فرق څه پاتې شو د کوم یو سیاسي جماعت کارکړګي خو مسلم لیگ نون پیپلز پارټي یا تحریک انصاف زه یو اے پولیټیکل پرسن يم زه یو پولیټیکل پارټي نه سپورټ کوم او درې وړو مینه دی خوخه درې وړو زه خوم چې دا لری یو ټول سیستم چینج شي کوم دا سیستم وینې صرف نمونه چینج کیږي او صرف شکلونه چینج کیږي نور کارکردګي هم هغه ده خلکو پی ټی آی لوټ ودی وجه ورکو چې دا سیستم به چینج شي نه سیستم نه دی چینج شوی وزیر اعظم عمران خان لپاره څه خصوصي پیغام لري بس دا چې د سره چې کوم خپل ډله ده فاغي باندې دی نظر ثانیو کی دغه ډلو باندې د کلک نظر وساتي سره د شفلنګ د یوزن پلان لګي راول نو ساينس ته ورواچا د ساينس نه پس ورواچا خزانه ته ورواچا په دغه سره سیستم د چینج کیږي چې کوم کس باندې الزام راغې نو هغه باندې انویسټیګیشن وکي او مجرم دي کی کوم مجرم نه نو بیا د بری کی او کوم مجرم نه غل د سزا ورکی سزا دا نه د چاغه یو وزارت والو بل وزارت ورکا کتون کو لکه څنګه چې تاسو د خلکو خبره واوریدلې دوی د وزیر اعظم عمران خان نه د اپیل وکړو چې خاص کر دې په منګایي باندې کنټرول وساتي او حکومت نور داسې سیزونه دي پاغه د هم نظر وساتي دوی دا هم و چې کوم غریب خلک ته هغه د منګایي نه ډیر زیات متاثر شوه دي نو منګایي حکومت دا په دې باندې کنټرول ضروری دي او د دې سره زمونږ د دې پروګرام وخت سره ترسي د بل پروګرام د لپاره زمونږ سره وسی الله حافظ